मेरा साइज देखो ये देखो मैं आपको कितना दफा बोलते बोलो पहचान जाओ इसका साइज बड़ा है क्या शिकार श्री अंग्रेजा नुम न गए दा शुंडे मुंडे को गए मो गए पुख्ताने ऐसे मु शर्मोल दारा कतुन दा कई दा मीडिया रा दा लकानो खई जमा पखपल मा सला खराब की बसन न लरे प्रतई पटोलो जमा सलाम दे सलाम न पस जो मिस अदाकुमा जे बागवले बसे जिदा पुख्ताने कड़े रा कड़े दा शुंडे मुंडे को गए मो गए दा रा कड़े रा कड़े تیسی کڑی رکھا ما خام رو جماعت چیرے کنا سڑے تو پتہ مانا سی لیوال اسا خبر رکھو دا وارا اکثر زب پا دی قسومی سونو پوگا ما دا وارا رات دا دغو خی نو بیا چیرے کنا بیا زمان سبر نکی کی بیا زمان دا برسر آف و لری پرتای دی تا زیمی چی پر ٹک ٹک پی ٹک دا چیرے کنا دا لکا خدان دے تو نو شوق تی کی گی نو بیا مخام خراش نو بیا تی او زیمان نو دا چیرے کنا دا خبر دا इंशाल्लाह खबर नो रही गरीब लोग है ना वो जो एक धर्म वाला चाहिए ना वही लेकर आ हाँ भाई नॉर्मल ना वो एक धर्म वाला ना ज्यादा महंगा नहीं करो भाई प्लीज बोली तो शिकार श्री अंग्रेजा नुम न गए डर शून्य मुंडे को गए मो गए पुख्ताने ऐसे मुँह शर्मोल बोले साजर पसवा तंग बने हुए दानू रखा तू नम तासू हो रही दादा तम खेल तो पठानी होनी चाहिए गालियां भी दे तो क्यूट लगे जाम बड़ा मखदे रोक्षा हम पठान और बलोच दुश्मनी नहीं करते वाह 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 दारा का तू न दागा कई दा मीडिया रहता दाला कानू खई जमा पखपल माँ सला खराब की बसन दाना लरे प्रताई दीते जमा दा मिसिस दे مسز دے دا دی تورا سوے اندے دا پارا دی بیا دارا کتونا اکڑا بی بیا پیزا خیجا ما کوزے گا ما او دی زنگل تا بیرا والا ما او پا بوکا کون بای او خصا ما تیر با ما مرکا لگا مرا من گا